अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए 5 ड्रामा की ऐसी फहरिस्त लेकर आ चुका हूँ। ये ड्रामे आपने जिंदगी में एक मरतबा जरूर देख। नाजरीन इन ड्रामों की स्टोरी और किरदार ऐसे है कि आपका बार बार दिल करेगा कि मैं इन ड्रामों को देखूं। तो दोस्तों ये ड्रामे पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इन्होंने अपनी अलग पहचान बनाई है। कुछ ड्रामे अपनी जबरदस्त मोहब्बत भरी कहानी की वजह से याद रखे जाते हैं, कुछ अपनी शानदार अदाकारी की बदौलत, जबकि कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें लोग बार बार देखना पसंद करते हैं और फिर भी उनसे दिल नहीं भरता। ऐसे कई ड्रामे आज भी पाकिस्तानी टीवी पर सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले, बार बार देखने जाने वाले ड्रामों में शुमार होते हैं। इस फहरिस्त में शामिल हर ड्रामा अपनी जगह शाहकार है, लेकिन जैसे जैसे हम नंबर की तरफ बढ़ेंगे आपको मालूम होगा कि कौन सा ड्रामा हमारी नजर में सबसे बेहतरीन है। अगर आप पाकिस्तानी ड्रामों के हकीकी मदाह हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि नंबर 1 पर मौजूद ड्रामा आज भी लाखों लोगों का पसंदीदा ड्रामा है। तो आए बगैर किसी देर किए अपनी आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। नंबर 5 पर है खानी। ये एक ऐसा ड्रामा है जिसने रिलीज होते ही पूरे पाकिस्तान में धूम मचा दी और आज भी इसे पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के यादगार ड्रामा में शुमार किया जाता है। कहानी का आगाज एक अफसोसनाक वाक़े से होता है, जहां बाअसर और ताकतवर खानदान से ताल्लुक़ रखने वाला मीर हादी अपने अना और गरूर की वजह से एक ऐसा जुर्म कर बैठता है जो कई जिंदगियां बदल देता है। इस वाक़े में खानी अपने भाई को खो देती है, लेकिन इंसाफ की जंग लड़ने का फैसला करती है। ताकत, दौलत और सियासी असर के बावजूद वो हिम्मत नहीं हारती और हर मुश्किल का डट कर मुकाबला करती है। वक्त गुजरने के साथ मीर हादी को अपनी गलतियों का एहसास होने लगता है और वो खानी की मजबूत शख्सियत से मुतासिर होकर उससे मोहब्बत करने लगता है, लेकिन खानी के लिए अपने भाई के कत्ल के माफ करना आसान नहीं होता। यही कशमकश इस कहानी को हर किस्त के साथ मजीद जज्बाती, सनसनी खैर और दिलचस्प बनाती है। ड्रामा मोहब्बत, इंतकाम, इंसाफ और इंसान की बदलती हुई फितरत को निहायत खूबसूरती से पेश करता है, जिसकी वजह से नाजरीन आखिरी किस्त तक इससे जुड़े रहते हैं। इस ड्रामे के मरकजी अदाकार फिरोज खान, सना जावेद, कौमी खान, राशिद फारूकी, सलमान हसन, सामन अंसारी है। इस ड्रामे के राइटर उस्मा नबील है, जबकि डायरेक्टर अंजम शहजाद हैं और ये ड्रामा जियो एंटरटेनमेंट पर नशर किया गया है। नंबर 4 पर है कैसी तेरी खुदगर्जी। ये एक ऐसा ड्रामा है जिसने अपनी मुनफरिद कहानी, जबरदस्त रोमांस और जज्बाती मोड़ की बदौलत 2022 के मकबूल तरीन पाकिस्तानी ड्रामा में जगह बना ली। कहानी एक अमीर बाअसर खानदान के नौजवान शमशेर के दिलावर के गिर्द घूमती है, जो पहली मुलाकात में मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाली महक से मोहब्बत कर बैठता है, लेकिन ये मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता एक जुनून में बदल जाती है। शमशेर हर कीमत पर महक को हासिल करना चाहता है, चाहे उसके लिए उसे खानदान, मुआशरे या कानून के खिलाफ क्यों ही ना जाना पड़े। दूसरी तरफ महक एक खुददार और बाअसूल लड़की है जो शमशेर की दौलत और ताकत से मुतासर होने की बजाय अपनी इज्जत और आज़ादी को तरजीह देती है। हालात उस वक्त मजीद पेचीदा हो जाते हैं जब शमशेर का जुनून दोनों खानदानों की जिंदगी को मुतासर करने लगता है। मोहब्बत, अना, ताकत और कुर्बानी के दरमियान चलने वाली ये कशमकश हर नई किस्त के साथ मजीद दिलचस्प होती जाती है। ड्रामे में दिखाया गया है कि अगर मोहब्बत में एहतराम, एतमाद और दूसरे की मर्जी शामिल ना हो तो वो मोहब्बत नहीं बल्कि खुदगर्जी बन जाती है, और यही इस कहानी का असल पैगाम है। इस ड्रामे के मरकजी अदाकार दानिश तैमूर, दुरेफिशान सलीम, नुमान इजाज, अतीका अडू, लीला वास्ती, शहूद आलमी, हमाद शुएब, जैनब कयूम, टीपू शरीफ, अमाद भट्ट और इस ड्रामे के राइटर रदीन शाह है, जबकि डायरेक्टर अहमद भट्टी हैं और ये ड्रामा ARY डिजिटल पर नशर किया गया है। नंबर 3 पर है इश्क मुर्शिद। इश्क मुर्शिद एक ऐसा ड्रामा है जिसने अपनी मुनफरिद रोमानी कहानी, खूबसूरत मुकालमों और शानदार अदाकारी की बदौलत लाखों नाजरीन के दिल जीत लिए। ये ड्रामा सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं बल्कि शनाख्त, कुर्बानी, खलूस और सच्ची मोहब्बत की ताकत को भी निहायत खूबसूरती से पेश करता है। कहानी एक बाअसर सियासतदान के बेटे शामिर सिकंदर के गिर्द घूमती है, जो पहली नजर में शिब्रा से मोहब्बत करने लगता है, लेकिन शिब्रा एक सादा, बाअसूल और खुददार लड़की है जो सियासत और ताकतवर लोगों से सख्त नफरत करती है। शमशेर जानता है कि अगर वो अपनी असल शनाख्त जाहिर करेगा तो शिब्रा कभी उसे कबूल नहीं करेगी, इसलिए वो अपनी दौलत, हसीयत और शाहाना जिंदगी छोड़कर फजल बख्श नामी के एक आम और सादा इंसान का रूप इख्तियार कर लेता है। जैसे जैसे दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं उनके दरमियान मोहब्बत भी बढ़ती जाती है, लेकिन शामिर की छुपी हुई हकीकत हर लम्हा इस रिश्ते को खतरे में डाल देती है। दूसरी तरफ सियासी दुश्मनी, खानदानी दबाव और इक़दार की जगह कहानी में नए मोड़ लाती है। यही राज, जज्बात और खूबसूरत रोमानी मनाज़र इस ड्रामे को इब्तिदा से अख्ताम तक दिलचस्प बनाए रखते हैं। इस ड्रामे के मरकजी अदाकार बिलाल अब्बास खान, दुरेफिशान सलीम, उमैर राना, नवारुल हसन, सलमा हुसन,
زرمینہ اکرام، سیما ممتاز، عاطفہ حسن، علی گل ملا، حافظ احمد ہیں۔ اس ڈرامے کے رائٹر عبدالخالق خان ہیں جبکہ ڈائریکٹر فاروق راند ہے اور یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا ہے۔ نمبر 2 پر ہے پریزاد۔ پریزاد ایک ایسا شاہکار جسے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی تاریخ کے بہترین ڈراموں میں شامل کیا جاتا ہے۔ یہ صرف ایک رومانی ڈرامہ نہیں ہے بلکہ خودداری، احساس، محبت، کامیابی اور انسانیت کی ایک گہری اور متاثر کن کہانی ہے۔ کہانی پریزاد نامی ایک ایسے نوجوان کی ہے جو اپنے سانولے رنگ اور عام شکل و صورت کی وجہ سے بچپن سے ہی معاشرے کے بے حسی، طنز اور حقارت کا سامنا کرتا ہے، لیکن ان سب کے باوجود وہ ایک نہایت باصلاحیت، نرم دل اور باکردار انسان ہوتا ہے۔ اسے شاعری کا شوق ہوتا ہے، وہ ہمیشہ عزت کی زندگی گزارنے کا خواب دیکھتا ہے۔ زندگی کے مختلف مراحل میں پریزاد کئی لوگوں سے ملتا ہے، کچھ لوگ اس کی ساری زندگی سے فائدہ اٹھاتے ہیں، کچھ اسے اس کی رنگ کی وجہ سے کمتر سمجھتے ہیں، لیکن چند لوگ اس کے کردار اور خلوص کو پہچان لیتے ہیں۔ وقت کے ساتھ وہ محنت، ایمانداری اور اپنی صلاحیتوں کی بدولت کامیابی کی بلندیوں حاصل کرتا ہے، لیکن دولت اور شہرت حاصل کرنے کے باوجود اس کے دل میں محبت، سکون، اپنائش کی کمی باقی رہتی ہے۔ یہ ڈرامہ نہ صرف محبت بلکہ معاشرتی فرق، ظاہری خوبصورتی کے معیار اور انسانی رویوں پر بھی گہرا سوال اٹھایا ہے۔ ہر نئی قسط ایک نیا سبق دیتی ہے اور یہی بات پریزاد کو ایک لازوال شاہکار بنا دیتی ہے۔ اس ڈرامے میں مرکزی اداکار احمد علی اکبر، یامینہ زیدی، حسنہ شاہ، روی حسین، نعمان اجاز، صبور علی، مشعل خان، سید محمد احمد، عدنان شاہ ٹیپو، لیلا زیبری ہے۔ اس ڈرامے کے رائٹر ہاشم ندیم ہے جبکہ ڈائریکٹر شہزاد کشمیری ہے اور یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا ہے۔ اور اب وقت آ گیا ہے ہماری آج کی فہرست کے نمبر 1 ڈرامے کا، جس نے اپنی زبردست کہانی، شاندار اداکاری اور ہر نئی قسط میں سنسنی خیز موڑ کی وجہ سے لاکھوں ناظرین کو اپنی طرف متوجہ کیا، اور وہ ڈرامہ ہے شیر۔ یہ ڈرامہ صرف ایک رومانی کہانی نہیں بلکہ عزت، طاقت، خاندانی دشمنی، انتقام اور قربانی کی ایک زبردست داستان ہے۔ کہانی شیر زمان کے گرد گھومتی ہے جو ایک بہادر، نڈر اور با اثر نوجوان ہے۔ اس کی پوری زندگی اپنے خاندان کی عزت اور روایات کے گرد گھومتی ہے۔ دوسری طرف فجر ایک نرم دل، با اصول اور با ہمت لڑکی ہے جو حالات کے باعث ایک ایسی دشمنی کا حصہ بن جاتی ہے جس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ قسمت دونوں کو ایک ایسے مقام پر لا کھڑا کرتی ہے جہاں نفرت اور محبت ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جاتی ہے۔ پرانی دشمنیاں، خاندانی سیاست، طاقت کی جگہ جنگ اور غلط فہمیاں ان کی زندگی کو مسلسل آزمائش میں ڈالتی رہتی ہیں۔ جیسے جیسے کہانی آگے بڑھتی ہے، راز سامنے آتے ہیں، رشتے بدلتے ہیں اور ہر نئی قسط ناظرین کو اگلی قسط کا شدت سے انتظار کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ شیر کی سب سے بڑی خوبی اس کی سینیمیٹک فلم بندی، طاقتور مکالمے اور جذبات سے بھرپور مناظر جنہوں نے اسے 2025 کے نمایاں پاکستانی ڈرامہ میں شامل کر دیا ہے۔ اس ڈرامے کے مرکزی اداکار دانش تیمور، سارا خان، عتیقہ اڈو، حسن احمد، ارجمند رحیم، سنیتا مارشل، نادیہ افغان، نبیل ظفر، فیضان شیخ، سلمان شاہد۔ اس ڈرامے کے رائٹر زنزیل عاصم شاہ ہیں جبکہ اس کے ڈائریکٹر احسن تلاش ہیں اور یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے ہماری فہرست کے ٹاپ 5 بیسٹ پاکستانی ڈرامہ۔ اب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں ان 5 ڈراموں میں آپ کا سب سے پسندیدہ ڈرامہ کون سا ہے۔ کیا آپ بھی شیر کو نمبر 1 پر دیکھنا پسند کریں گے یا آپ کے خیال میں پریزاد یا خانی اس مقام کے زیادہ حقدار ہیں؟ تو ناظرین، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر کے جائیں، اور ہاں، ویڈیو پسند ہے تو اس کو لازمی لائک کر کے جائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔